आखिर कोई ऐसी क्या वजह हो सकती है कि एक बाप अपने नौज़ायदा बच्चे को, एक बिल्कुल छोटे से बच्चे को, एक सुनसान सहरा में अकेला छोड़ दे? हज और ईद उल अजहा हम हर साल इन त्योहारों को मनाते हैं और देखते हैं, लेकिन इन अजीम मौक़ों के पीछे सिर्फ चंद रस्में नहीं हैं। इनके पीछे सब्र, तवक्कुल और एक ऐसी कुर्बानी की कहानी छुपी है जो सदियों बाद आज भी इंसानियत को हैरान कर देती है। तो चलिए आज इस तहकीक में इस पूरी तारीख की गहराई में उतरते हैं और इसे डिटेल से समझते हैं। सबसे पहले ज़रा इस बात पर गौर करते हैं, आखिर कोई ऐसी क्या वजह हो सकती है कि एक बाप अपने नौज़ायदा बच्चे को, एक बिल्कुल छोटे से बच्चे को, एक सुनसान सहरा में अकेला छोड़ दे, वो भी उस बच्चे को जिसकी उसने दहाइयों तक दुआ की थी। ये अजीम सफ़र शुरू होता है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वाक़े से, जिन्होंने बरसों तक औलाद के लिए दुआएं मांगी, लेकिन जब बिलाखिर उन्हें एक बेटा नसीब हुआ ना, तो ठीक उसके बाद उनका एक ऐसा नाकाबिल यकीन इम्तिहान शुरू हो गया जिसका आम तौर पर कोई भी इंसान तसव्वुर नहीं कर सकता। इस सारी कहानी की जो बुनियाद है वो दरअसल मुसलसल इंतज़ार और आजमाइशों पर कायम है। अब वक्त के हिसाब से अगर इसे देखा जाए तो जिक्र मिलता है कि जब हज़रत इब्राहीम की उम्र 86 साल थी तब हज़रत इस्माइल की पैदाइश हुई। फिर 87 साल की उम्र में एक बहुत ही मुख्तसर सी मुलाकात का वक्त आया जिसमें उन्हें अपने ऊँट से उतरने तक की इजाज़त नहीं थी, बस खड़े खड़े मिलना था। और फिर आखिर में 92 साल की उम्र में सबसे बड़ी आजमाइश का सामना करना पड़ा। ये जो लंबा इंतज़ार है और फिर लगातार आजमाइशें, यही इस वाक़े की असल रूह हैं। अगर उस पहली जुदाई के मंजर को तसव्वुर किया जाए तो हालात बहुत सख्त थे। एक ऐसी वीरान वादी जहां हर तरफ सिर्फ काले पहाड़ थे, ना कोई खाना, ना पीने का पानी, और वहां किसी और इंसान का नामो निशान तक नहीं। खैर, ये आज का चमकता हुआ मक्का शहर है, लेकिन उस वक्त ये मुकम्मल तौर पर बेआबो गया था, बिल्कुल बंजर। यहीं पर फरिश्ते हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम की रहनुमाई में हज़रत इब्राहीम को हुक्म मिला कि वो अपनी बीवी हाजरा और नन्हे बच्चे को इसी हाल में छोड़कर वापस फ़िलिस्तीन चले जाएं। लेकिन इस सब में जो बात सबसे ज़्यादा हैरान करती है वो बीबी हाजरा का कामिल यकीन है। जब हज़रत इब्राहीम खामोशी से वापस मुड़ने लगे ना, तो बीबी हाजरा को फ़ौरन एहसास हो गया कि ये खामोशी ऐसे ही नहीं है, ये दरअसल एक रब्बानी हुक्म है। उनका ये पुख्ता ईमान था कि अगर ये अल्लाह का हुक्म है तो वो हमारी हिफाजत ज़रूर करेगा और मैं हर कुर्बानी के लिए तैयार हूँ। ये उनके अजीम सब्र की बहुत बड़ी दलील है। और बस यूं ही हज़रत इब्राहीम आंसू बहाते हुए वापस रवाना हो गए। खैर, उस वीरान वादी की सख्ती अपनी जगह एक बहुत बड़ी हकीकत थी। सिर्फ 3 दिन, जी हाँ, सिर्फ 3 दिन में ही उनके पास मौजूद पानी का वो छोटा सा ज़ख़ीरा बिल्कुल ख़त्म हो गया। अब उस बेआसरा माँ की हालत का अंदाज़ा लगाया जा सकता है, जो तपती धूप में बिल्कुल अकेली अपने प्यासे और रोते हुए बच्चे के साथ इस शदीद आजमाइश से गुजर रही थी। इस इंतहाई बेबस और मुश्किल हालात में एक माँ की तड़प ने उन्हें सफ़ा और मरवा के पहाड़ों के दरमियान दौड़ने पर मजबूर कर दिया। बीबी हाजरा बेचैनी में कभी सफ़ा पर चढ़तीं और कभी तेज़ी से दौड़कर मरवा की तरफ जातीं, बस इस उम्मीद में कि शायद कहीं से पानी का कोई छोटा सा निशान मिल जाए या कोई आता जाता काफिला दिख जाए जो मदद कर सके। एक माँ की यही अज़ियत और बेचैनी वाली दौड़ आज हज का एक बुनियादी रुकन बन चुकी है, जिसे हम सही कहते हैं। और जब बेबसी अपनी इंतहा पर पहुंची तो एक अजीम मौजज़ा ज़ाहिर हुआ, जिसे हम ज़मज़म कहते हैं। हज़रत जिब्रील के इशारे पर नन्हे इस्माइल ने अपनी एड़ियां ज़मीन पर रगड़ीं और उसी वक्त उस सख्त ज़मीन से पानी का एक अजीम चश्मा फूट पड़ा, जो आज तक बह रहा है। इस पानी की वजह से आसपास परिंदे आने लगे और उन परिंदों को देखकर 20 लोगों का एक काफिला वहां आकर रुका। और यूं समझिए कि उस वीरान वादी में आबादी और जिंदगी का बाकायदा आगाज हो गया। यहां तक तो सब्र और तवक्कुल का एक बेहतरीन मंजर देखने को मिला, लेकिन असली सवाल यह है कि क्या होगा जब जिंदगी का सबसे बड़ा और आखिरी इम्तिहान अभी बाकी हो। चलिए वक्त में थोड़ा आगे चलते हैं, पूरे 7 साल आगे, जब इस तारीख की सबसे बड़ी आजमाइश आने वाली थी। एक ऐसी आजमाइश जिसने पूरी इंसानी तारीख का रुख ही मोड़ के रख दिया। दरअसल ये आजमाइश 3 ख्वाबों का एक सिलसिला थी। पहली रात हज़रत इब्राहीम को ख्वाब आया कि कुर्बानी की जाए, तो उन्होंने अगले दिन 100 बकरियां कुर्बान कर दीं। दूसरी रात फिर ठीक वही ख्वाब आया, तो इस बार उन्होंने 100 ऊँट कुर्बान किए। मगर जब तीसरी रात ये हुक्म आया कि अपनी सबसे कीमती चीज़ कुर्बान करो, तो हज़रत इब्राहीम फ़ौरन इस इशारे को समझ गए, क्योंकि इस दुनिया में उनकी सबसे कीमती और प्यारी चीज़ कोई और नहीं बल्कि उनका इकलौता बेटा इस्माइल ही था। इस फैसले के बाद की तफसील तो सुनकर ही दिल भर आता है। हज़रत इब्राहीम ने बीबी हाजरा से कहा कि इस्माइल को अच्छी तरह नहला धुलाकर खूबसूरत से कपड़े पहनाएं, क्योंकि वो उसे एक ख़ास दावत में ले जाना चाहते हैं। लेकिन हकीकत में वो कोई आम दावत नहीं थी।
وہ مینا کی وادی میں ہونے والی وہ عظیم ترین قربانی تھی جس کا حکم سیدھا اللہ کی طرف سے آیا تھا۔ اور جیسا کہ ہوتا ہے، اس سفر کے آغاز میں ہی ابلیس نے اپنے وار کرنے شروع کر دیے۔ اس نے ایک ہمدرد کا روپ دھار لیا اور بی بی ہاجرہ کے دل میں وسوسے ڈالنے کی کوشش کی۔ اس نے کہا کہ آپ کے شوہر تو دھوکے سے بیٹے کو ذبح کرنے لے جا رہے ہیں، لیکن یہاں ایک ماں کے مضبوط ایمان کی ایسی مثال ملتی ہے جو بے نظیر ہے۔ بی بی ہاجرہ نے ان سب وسوسوں کو سختی سے رد کر دیا اور کہا کہ اگر واقعی یہ اللہ کا حکم ہے تو وہ خوشی خوشی ایسے 1000 بیٹے بھی قربان کرنے کو تیار ہیں۔ اپنی پہلی کوشش میں ناکام ہونے کے بعد شیطان نے ننھے اسماعیل کو بہکانے کی ٹھان لی، اور یہیں سے 7 کنکریوں کی وہ اہمیت شروع ہوتی ہے جو اب تاریخ کا حصہ بن چکی ہے۔ ابلیس نے 3 الگ الگ جگہوں پر آ کر حضرت اسماعیل کے دل میں شک ڈالنے کی بہت کوشش کی، لیکن ہر بار اس فرمانبردار بیٹے نے شیطان کو 7 کنکریاں ماری اور اسے وہاں سے بھگا دیا۔ آج جو حج کے دوران جمرات پر کنکریاں مارنے کا عمل ہوتا ہے، وہ بالکل اسی واقعے کی یاد کو تازہ کرنے کے لیے ادا کیا جاتا ہے۔ پھر جب مینا کی وادی میں پہنچ کر آخرکار حضرت ابراہیم نے اپنے بیٹے کو پوری سچائی بتائی اور اپنا خواب بیان کیا، تو ننھے اسماعیل نے جو جواب دیا وہ واقعی تاریخ میں امر ہو گیا۔ انہوں نے کہا، اے میرے ابا جان، آپ کو جو حکم ملا ہے اسے پورا کیجیے، انشاءاللہ آپ مجھے صبر کرنے والوں میں پائیں گے۔ یہ چھوٹا سا جملہ ایمان، وقار اور اطاعت کی ایک ایسی عظیم مثال ہے جس کا مقابلہ دنیا کی تاریخ میں کہیں اور نہیں ملتا۔ قربانی کے آخری لمحات سے ٹھیک پہلے ننھے اسماعیل نے اپنے والد سے 3 آخری گزارشات کیں۔ یہ وہ باتیں ہیں جو کسی بھی انسان کے جذبات کو جھنجھوڑ دیتی ہیں۔ پہلی گزارش یہ تھی کہ میرے ہاتھ پاؤں کس کر باندھ دیں تاکہ موت کی تکلیف سے میرے تڑپنے کی وجہ سے قربانی کے ثواب میں کوئی کمی نہ آئے۔ دوسری یہ کہ آپ اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ لیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ بیٹے کا چہرہ دیکھ کر باپ کے دل میں رحم آ جائے۔ اور تیسری اور آخری بات، میری خون سے سنی ہوئی قمیض میری ماں کو دے دیجیے گا تاکہ انہیں تسلی مل جائے۔ یہ منتیں اور دلیلیں اپنے آپ میں ایمان کی ایک بہت بڑی داستان ہے۔ اور پھر اس پورے واقعے کا سب سے عظیم منظر پیش آیا۔ حضرت ابراہیم نے اپنی آنکھوں پر پٹی باندھی، پوری تیاری کی اور پوری طاقت سے چھری چلا دی۔ لیکن حیرانی کی بات یہ تھی کہ چھری نے اسماعیل کے گلے کا ایک بال تک نہیں کاٹا۔ دراصل چھری کو ربانی حکم مل چکا تھا کہ وہ اپنا کام بالکل نہ کرے۔ پریشانی کے عالم میں جب حضرت ابراہیم نے اس چھری کو زمین پر پھینکا تو وہ سخت پتھر سے ٹکرائی اور اس پتھر کے 2 ٹکڑے کر دیے، لیکن اسماعیل کے گلے پر وہ اپنا کوئی اثر نہیں چھوڑ سکی۔ ٹھیک اسی لمحے آسمان سے ندا آئی اور جبریل علیہ السلام جنت سے ایک دمبا یعنی ایک جنتی مینڈھا لے کر زمین پر نازل ہوئے۔ مفسرین بتاتے ہیں کہ یہ وہی مینڈھا تھا جسے حضرت آدم کے بیٹے حابیل نے قربان کیا تھا اور جسے بچا کر رکھا گیا تھا۔ اللہ کی طرف سے اس عظیم امتحان میں کامیابی کا اعلان ہو گیا۔ حضرت اسماعیل کی جگہ اس جنتی مینڈھے کی قربانی قبول کر لی گئی اور وہاں کی فضا اللہ اکبر کی صداؤں سے گونج اٹھی۔ یہ ایک ایسی فتح تھی جس کا سلسلہ پھر آنے والی نسلوں کے لیے ہمیشہ کی سنت بن گیا۔ آج جب عید الاضحیٰ کے موقع پر پوری دنیا میں قربانی کی جاتی ہے تو دراصل اسی قدیم آزمائش اور کامیابی کی یاد منائی جاتی ہے، لیکن اس قربانی کا مقصد محض جانور ذبح کرنا نہیں ہے۔ اس کا اصل مقصد معاشرتی برابری اور ہمدردی قیام کرنا ہے۔ اسی لیے گوشت کو ٹھیک 3 حصوں میں تقسیم کیا جاتا ہے۔ ایک حصہ ان کے لیے جو غریب اور ضرورت مند ہیں، ایک حصہ اپنے رشتہ داروں کے لیے اور آخری حصہ اپنے گھر والوں کے لیے۔ اس بہترین نظام کا مقصد یہ یقینی بنانا ہے کہ اس مقدس تہوار پر کوئی بھی انسان بھوکا نہ سوئے۔ اب اس سفر کے بالکل آخر میں ایک بہت ہی اہم سوال خود بخود ذہن میں آتا ہے۔ اگر کبھی زندگی کی کسی آزمائش میں ہمیں اپنی سب سے قیمتی چیز یا کسی بہت ہی عزیز رشتے کو حق کی راہ میں قربان کرنے کا مرحلہ درپیش ہو، تو کیا ہمارے اندر بی بی ہاجرہ جیسا ناقابل تذکیر صبر، حضرت اسماعیل جیسی فرمانبرداری اور حضرت ابراہیم جیسا اٹوٹ ایمان موجود ہوگا؟ یہ کہانی یقین، توکل اور قربانی کی اصلی قیمت کو بہت ہی خوبصورتی سے بیان کرتی ہے۔ اس تجزیے میں آخر تک شامل رہنے کے لیے بہت شکریہ۔